सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें नए अपडेट्स नए वीडियोस पाने के लिए। थैंक यू। मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, देखिए मैं आपको एक हदीस पाक सुनाऊं। सारी मोहब्बतें एक तरफ और सरकार की मोहब्बत एक तरफ, तो सहाबा किराम किस तरह सरकार से मोहब्बत किया करते। चले हम हजरते जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में। सैयदुना जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु बहुत मशहूर साहबी हैं और सरकार के साथ हमेशा सफर में, हजर में, हर जगह मौजूद रहते। एक जंग में देखा कि सरकार खाना नहीं खाए हैं और भूख की वजह से अपने पेट पर पत्थर बांध लिए हैं, पेट पर पत्थर बांध लिए हैं। आका अलैहिस्सलाम की दावत की सैयदुना जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी दरख्वास्त है कि मैं आपकी दावत करना चाहता हूं, घर पर तशरीफ लाइए। सरकार की तो ये सुन्नत है दावत को कबूल करना, और सरकार का मामला जब कभी कोई सहाबी दावत देते तो सरकार के साथ और सहाबा भी साथ रहते, सहाबा भी साथ रहते। एक दावत तो ऐसी हुई साहब, पकवान हुआ 8-10 लोगों का, सरकार की दावत है, बहुत सारे सहाबा को लेकर सरकार आ गए। हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु परेशान है कि मैं पकवान थोड़ा किया हूं और सहाबा बहुत आ गए हैं। अपनी बीवी से कहते हैं कि बहुत सारे सहाबा, हम सरकार की दावत किए हैं, दावत का एहतमाम सरकार का किए हैं, सरकार और सहाबा को लाए हैं, सरकार देख लेंगे। पढ़िए सुभान अल्लाह। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, देखो जाबिर, तुम पकाते जाओ, खिलाते जाओ, रोटियां बनाते जाओ, खिलाते जाओ, आटे को मत देखो, आटे के ऊपर ढांक कर रखो, आटे पर ढांक दो, देखो मत, आटा लेते जाओ, बनाते जाओ, खिलाते जाओ, आटा लेते जाओ, बनाते जाओ और पकाते जाओ, खिलाते जाओ। जी, सैकड़ों सहाबा किराम खा लिए। अब आखिर में दावत खत्म हुई, देखा तो जिस तरह आटा था उसी तरह मौजूद है। जी साहब, ये सरकार की शान है, सरकार की शान है। तो जब एक मर्तबा जब हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु दावत किए, सरकार तशरीफ ला रहे हैं हजरत जाबिर के घर, साहबा किराम भी साथ हैं। आपके घर में एक बकरी का बच्चा था, उसको जुबा किया। हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु सरकार की दावत के लिए अपने घर में जो बकरी का बच्चा मौजूद था उसको जुबाह कर दिए, और वो जुबाह करते हुए हजरत सैयदुना जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु के 2 शहजादे देख लिए। जी साहब, जानवर के सामने छुरी तेज नहीं करना, रातों में जुबा नहीं करना, मकरूह है। नहीं, एक जानवर के सामने दूसरे जानवर को जुबा नहीं करना, वो दूसरे जानवर को तकलीफ होती है। जुबा जायज है लेकिन ये मकरूहात है। लेकिन सैयदुना जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु जो सरकार की मोहब्बत में दावत कर रहे हैं, तो बकरी को जो जुबा किया तो उनके 2 शहजादे थे, दोनों बच्चे थे नन्हे नन्हे। दोनों बच्चों ने उनके अब्बा हुजूर हजरत जाबिर को बकरी जुबा करते हुए देख लिया और बकरी का गोश्त बनाकर हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने बीवी को दे दिया। ज़ौजे मोहतरमा से कहा कि देखो सरकार तशरीफ लाए हैं और तुम पकवान करो, दावत के लिए पकवान करो। हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु के ज़ौजे मोहतरमा पकवान में मसरूफ हैं। हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला सरकार की खिदमत में है, उधर पकवान हो रहा है, दावत की तैयारी चल रही है, इधर सरकार की खिदमत में हजरत जाबिर हैं। वो 2 जो बच्चे नन्हे थे शहजादे, हजरत जाबिर के बड़े बेटे ने छोटे बेटे को बुलाया, कहा कि देखो अब्बा जान बकरी को किस तरह जुबा किए हैं, मैं बताता हूं। छोटे भाई को जमीन पर लिटा दिए और उनके गले पर छुरी चलाई और ये जुबा हो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इस मंजर को देखा हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी ने,
حضرت جابر سرکار کے پاس ہیں، ان کے بیوی پکوان میں ہے، ان کے ایک شہزادے نے دوسرے شہزادے کو، بڑے بیٹے نے چھوٹے بیٹے کو ذبح کر دیا۔ ایک چیخ ماری، بچہ ذبح ہو گیا، آواز نکلی، وہ ذبح کرنے والا دوسرا بڑا بھائی گھبرا گیا یہ منظر کو دیکھ کر، اور سیدھے سیدھے گھر کی چھت پر چڑھ گئے اور پھسل کر نیچے گرے تو وہ بھی شہید ہو گئے۔ تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا، آقا نے کیا فرمایا؟ جب تک کہ تمہارے ماں باپ، تمہاری اولاد، تمہارے رشتہ داروں سے بڑھ کر میری محبت نہ ہو۔ حضرت دونوں جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 2 شہزادے شہید ہو گئے ہیں، اور ان شہزادوں کی ماں نے دیکھ لیا ہے، اب سوچنے پر مجبور ہیں کہ میں پکوان میں مصروف ہوں سرکار کی دعوت کے لیے، اگر میں اپنے بچوں کی طرف توجہ دوں تو سرکار کی محبت میں فرق آ جائے گا، دعوت میں فرق آ جائے گا۔ دونوں شہزادے جو دنیا سے ابدی نیند سو چکے تھے، انتقال کر گئے تھے، شہید ہو گئے تھے، وہ دونوں کو لٹا دیے بازو ایک کونے میں اور چادر اڑا دی، اور خود ہیں کہ انتہائی صبر کے ساتھ سرکار کی دعوت کے لیے پکوان میں مصروف ہو گئیں۔ پکوان مکمل ہو چکا، دسترخوان بچھایا گیا، کھانا رکھ دیا گیا۔ اب جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں آقا تناول فرمائیے، کھانا کھائیے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا اے جابر بچوں کو بلاؤ۔ اے جابر رضی اللہ تعالیٰ بچوں کو بلاؤ۔ حضرت جابر کو بھی اطلاع نہیں ہے کہ وہ بچے کہاں ہیں۔ سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ اپنی زوجہ محترمہ سے کہا آقا علیہ السلام بچوں کو بلا رہے ہیں۔ حضرت جابر کی بیوی کہتی ہیں بچے موجود نہیں ہیں، سرکار سے درخواست کیجئے کہ وہ کھا لیں، وہ تناول فرمائیں۔ حضرت جابر جب درخواست کیے، آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اے جابر جب تک کہ بچے آئیں گے نہیں میں کھاؤں گا نہیں، بچے آئیں گے تو ہی کھاؤں گا، بچوں کو بلائیے۔ اب حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوبارہ سے بارہ اپنی بیوی سے کہتے ہیں اب تک جو صبر سے تھی حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ محترمہ، ان کے صبر کا بندھن ٹوٹ گیا اور کہنے لگی کہ میں پکوان میں مصروف تھی، اور تم نے جو بکری ذبح کیا اس کی نقل بڑے بیٹے نے چھوٹے بیٹے پر کی، اور چھوٹا بیٹا شہید ہو گیا، بڑا گھبرا کر گھر پر گیا اور چھت سے گرا، وہ بھی شہید ہو گیا۔ اب حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں شہزادوں کو لے کر سرکار کی خدمت میں حاضر کرتے ہیں۔ 2 بھی شہید ہو گئے ہیں، جب دنیا سے ایک مرتبہ رخصت ہو گیا تو واپس نہیں آتا، ایسی نیند سو چکے ہیں جو ختم ہو گئے ہیں، انتقال کر گئے ہیں، شہید ہو چکے ہیں۔ آقا علیہ السلام کی خدمت میں 2 شہزادوں کو لایا گیا۔ جبرائیل امین حاضر ہوتے ہیں، کہتے ہیں یا رسول اللہ ان بچوں کے حق میں دعا فرمائیے۔ اللہ کے نبی حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم حضرت سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دونوں شہزادوں کے حق میں ہاتھ اٹھائے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ اٹھے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا ہو رہی ہے، دونوں شہزادے اللہ کے حکم سے زندہ ہو جاتے ہیں۔ دونوں شہزادے اللہ کے حکم سے زندہ ہو جاتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ دیکھا آپ نے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من ولدہ ووالدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ تمہارے ماں باپ، تمہاری اولاد، تمہارے رشتہ داروں سے بڑھ کر سرکار کی محبت نہ ہو۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ محترمہ یہ بتلا رہی ہے امت کے لیے کہ ایک طرف سرکار کی محبت ہو اور دوسرے طرف اولاد کی محبت ہو، اولاد دنیا سے رخصت ہو چکی تو آپ صبر کے ساتھ سرکار کی محبت میں، سرکار کی دعوت کے لیے پوری طرح سرکار کی طرف متوجہ ہیں، اور بچوں کو ایک جگہ لٹا